अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। होपफुली यू आर डूइंग ग्रेट। आज के दौर में एक बड़ा और हसास सवाल बार बार उठाया जाता है कि क्या इस्लाम लिबरल डेमोक्रेसी के साथ चल सकता है या नहीं। कानून बनाने का हक किसके पास होना चाहिए? क्या अक्सरियत हमेशा दुरुस्त हो सकती है? अगर अक्सरियत कल जुल्म को लीगल कर दे तो फिर आप क्या करेंगे? क्या मोरालिटी चेंजेबल है या परमानेंट है? क्या अल्लाह जल्ल शानू को अथॉरिटी देने का मतलब डिक्टेटरशिप है? ये सवालात यूथ को डिफेंसिव नहीं रिफ्लेक्टिव बनाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ अक्सर ये कहा जाता है डेमोक्रेसी आज़ादी देती है, लिबरल सिस्टम इंसानी हकूक़ का मुहाफ़िज़ है और डिवाइन लॉ जो है वो जदीद दुनिया से आउटडेटेड है। लेकिन असल सवाल ये नहीं कि इस्लाम और डेमोक्रेसी साथ चल सकते हैं या नहीं। असल सवाल यहाँ पर ये होना चाहिए कानून बनाने का इख्तियार किसके पास होना चाहिए। ये बहस पॉलिटिकल कम और अथॉरिटी की ज़्यादा है। लिबरल डेमोक्रेसी के अकॉर्डिंग हाकिमियत आवाम के पास होती है, पार्लियामेंट सुप्रीम अथॉरिटी होती है, सही और गलत का मेयार वक्त के साथ साथ बदलता रहता है। अक्सरियत जो चाहे वो कानून बना दे। इस निज़ाम में जो आज गलत है कल जायज़ हो सकता है। इखलाकियात वोट से तय किए जाते हैं। ये निज़ाम इंसानी कवानीन पर खड़ा है। इस्लाम का बुनियादी असूल तो अल्लाह जल्ल शानहू की हाकिमियत का हामिल है। इस्लाम का नुक्ता नज़र ये है कि अल्लाह जल्ल शानहू कुरान करीम के अंदर फरमा रहे हैं इन्नल हुक्म इलल्लाह, हुक्म यानी कानून बनाने का इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह जल्ल शानहू के पास है। ये आयत वाज़े करती है असल इख्तियार तो अल्लाह के पास है। इंसान मुकम्मल कानून साज नहीं है, इंसान अल्लाह के कानून को नाफिज करने वाला है और यही इलाही कानून का तसव्वुर है। तो क्या इस्लाम अवामी राय को रद्द करता है? इस्लाम मशवरे को रद्द नहीं करता, इस्लाम शिरकत को रद्द नहीं करता, इस्लाम जवाबदही को रद्द नहीं करता। अल्लाह जल्ल शानहू कुरान करीम के अंदर फरमा रहे हैं व अमरुहुम शूरा बैनहुम, और उनके मामूलात आपस के मशवरे से तय पाते हैं। इस्लाम में शूरा का निज़ाम है, राय ली जाती है, इख्तलाफ की गुंजाइश ज़रूर ज़रूर रखी जाती है और हुक्मरान हमेशा से जवाबदेह होता है। लेकिन एक हद अल्लाह जल्ल शानहू की हलाल व हराम में तब्दीली नहीं की जा सकती। असल टकराव कहाँ आ रहा है? इस्लाम और डेमोक्रेसी का टकराव इलेक्शन या वोटिंग पर नहीं है। असल टकराव यहाँ है कि इखलाकी हदूद, ख़ानदान का निज़ाम, हलाल और हराम के दरमियान में क्या फ़र्क है, हमारी समाजी इक़्तिदार यहाँ पर क्या कहते हैं। लिबरल सिस्टम ये कहता है कि अगर अक्सरियत मान ले तो वही दुरुस्त है, जबकि इस्लाम ये कहता है कि अगर अल्लाह जल्ल शानहू ने मना कर दिया तो अक्सरियत को भी वैसा करने की इजाज़त नहीं है। और यही असल यहाँ पर कन्फ्लिक्ट है। लिबरल सोच में फ़र्द की आज़ादी सबसे ऊपर है, ख्वाहिश इंसान का हक बन जाती है। इस्लाम में हकूक़ के साथ साथ ज़िम्मेदारियाँ भी हैं। फ़र्द और मुआशरा दोनों यहाँ पर अहम हैं। आज़ादी हदूद के बगैर नहीं होती। इस्लाम ये कहता है आज़ादी हो मगर जवाबदही के साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असूल हुक्मरानी क्या था? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन राइया, कि तुम में से हर शख्स निगहबान है और हर शख्स से उसकी जिम्मेदारी के बारे में सवाल किया जाएगा। यह हदीस मुबारका हमें बतलाती है कि इक़्तिदार अमानत है, इख्तियार जवाबदही के साथ है। हुक्मरान भी कानून के ताबे हैं। किसी को कोई इस किस्म की कोई भी सुप्रीमेसी जो है वो हासिल नहीं होनी चाहिए। क्या साथ चलना मुमकिन है? साफ बात यह है कि मशवरे की इस्लाम इजाज़त देता है, शफाफियत की इजाज़त देता है, एहतसाब की इजाज़त देता है, अवामी शिरकत की इजाज़त देता है। ये सब के सब इस्लाम के ख़िलाफ़ नहीं हैं। इखलाकी असूल वोट से नहीं बदला करते। अल्लाह जल्ल शानहू के अहकामात अक्सरियत के ताबे नहीं होते। यानी तरीक़ाकार में हम आहंगी तो मुमकिन है मगर इख्तियार सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह जल्ल शानहू की ज़ात आली का रहेगा। इस्लाम का
دنیا سے ایک بڑا سادہ سا سوال ہے، اگر کل اکثریت ظلم کو جائز قرار دے دے تو کیا واقعی وہ جائز ہو جائے گا؟ تاریخ گواہ ہے، آپ تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، غلامی کبھی قانونی تھی، نسل پرستی کبھی قانونی تھی، نو آبادیاتی ظلم قانونی تھا، اکثریت غلط تھی۔ اسلام یہ کہتا ہے حق کبھی بھی ووٹ سے نہیں بدلا کرتا، کہ اس وقت جو یہاں پر ہمارے ہاں فلسطین پر ہو رہا کہ سارے کے سارے نان مسلم جو ہیں اکٹھے ہو کر کے ظلم کو اگر جائز قرار دینے پہ لگے ہیں، تو مجھے بتائیے آپ کی سمجھ کیا کہتی ہے کہ اس ڈیموکریسی کو صحیح مان لیا جائے، اس لبرل نظام کے آگے گھٹنے ٹیک دینے چاہیے؟ امیجن کریں اگر وہی معاملہ آپ کے گھر کے ساتھ ہو تو پھر آپ کا ذہن کیا کہے گا؟ لبرل ڈیموکریسی یہ کہتی ہے قانون اخلاق طے کرتا ہے، جبکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ اخلاق قانون طے کرے گا۔ جہاں پر دونوں میں کنفلکٹ ہے، لبرل ڈیموکریسی قانون کو سپریمیسی دے رہی ہے، جبکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ جب اخلاق اچھے ہوں گے تو قانون بھی اسی کے مطابق بنیں گے۔ یہاں پر یہ بحث ڈیموکریسی اور اسلام کی دشمنی کی نہیں ہے، یہ بحث حدود اختیار کی ہے کہ اصل اختیار کس کے پاس ہے، حد کہاں پر ہونی چاہیے۔ اسلام نہ آمریت سکھاتا ہے نہ اکثریت کی عبادت، اسلام تو یہ سکھاتا ہے عدل، مشورہ اور قانون، مگر اللہ جل شانہ کی حدود کے اندر، اس کو چھوڑ کر کیا باہر نہیں جا سکتے۔ انسانی قانون بدلتا رہتا ہے، الہی قانون انسان کو راستہ دکھاتا رہتا ہے۔ ہماری جو یہ ڈسکشن ہے اس کا دراصل پرپس کسی پولیٹیکل پارٹی کی طرف نوجوانوں کو لے کے جانا نہیں ہے، بلکہ یہ سمجھانا ہے، یہ سمجھانے کی کوشش ہم کر رہے ہیں کہ اسلام اتھارٹی کو کیسے ڈیفائن کرتا ہے، ماڈرن سسٹم اتھارٹی کو کیسے ڈیفائن کرتا ہے۔ یہ ڈسکشن کنونس کرنے کی نہیں ہے بلکہ یہ کلیریفائی کرنے کی ہے۔ یہاں پر خصوصی طور پر میں ان نوجوانوں سے وہ بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں جو اب تک بیچارے کنفیوزڈ ہیں کہ اسلام اور ماڈرن دنیا کے درمیان کنفلکٹ محسوس کرتے ہیں، وہ سوشل میڈیا ڈیبیٹس کو دیکھ کر ایکسٹریم سوچ لیے جا رہے ہیں، سوال پوچھنا چاہتے ہیں مگر وہ بیچارے جج ہونے سے ڈرتے ہیں، وہ کسی سے جا کر کے اپنی ان چیزوں کو بھی شیئر نہیں کر پاتے۔ بڑا ایک کلیئر سا میسج ہے، یہاں سوال کرنا جرم نہیں ہے، سمجھے بغیر ماننا بھی اسلام نہیں ہے۔ اسلام یہ نہیں کہتا کہ تم سوال مت کرو، تمہاری رائے بیکار ہے، تم اپنی زبان مت کھولو۔ حکمران جو ہے، اسلام اس کو بھی، حکمران کو بھی اکاؤنٹیبل بناتا ہے، لیکن حلال اور حرام ووٹ سے چینج نہیں ہوتے کہ اگر آپ مل کر کے حلال کو حرام کرنا چاہیں تو خود کر لیں گے، ایسا ممکن نہیں ہے۔ کیا اسلام ڈکٹیٹرشپ کو سپورٹ کرتا ہے؟ نہیں، بالکل ایسا نہیں ہے۔ اسلام ایبسلیوٹ ہیومن پاور کو ریجیکٹ کرتا ہے۔ کیا اسلام ماڈرن ویلیوز کے خلاف ہے؟ بالکل ایسا نہیں ہے۔ اسلام انجسٹس کے خلاف ہے، اسلام کاؤس کے خلاف نہیں۔ یہ بات میں یہاں پر کلیئر کر دینا چاہتا ہوں کہ اسلام چینج کو علم، کریکٹر اور وزڈم کے ذریعے سے آپ کے سامنے جو ہے وہ لے کر کے آتا ہے۔ ہم یہاں پر ہمارے اس سارے سینیریو کو سلوگن کے ساتھ جو ہے وہ ختم نہیں کرنے کے لیے بیٹھے۔ میری جو آپ سے یہ ڈسکشن چل رہی ہے یہ بیسیکلی ہماری، ہم میں سے ہر ایک کی پرسنل رسپانسبلٹی ہے، ووٹ ہو یا نہ ہو۔ اسلامک سٹیٹ آپ کی جو ہے، وہ سٹیٹ آپ کی جس میں بھی آپ رہ رہے ہیں، وہ پاکستان میں کسی اور جگہ پر، وہاں پہ اسلامی قانون ہے یا نہیں ہے، آپ اپنی لائف میں اللہ جل شانہ کی اتھارٹی مان رہے ہیں یا نہیں، یہ سب سے پہلے آپ سے یہ پوچھا جائے گا۔ اسلام چینج کو اندر سے لانے کے قائل ہے کہ آپ سب سے پہلے اپنے آپ کو چینج کریں۔ اسلام ووٹ لینے سے نہیں روکتا، اسلام آپ کو اللہ جل شانہ کو ووٹ کو آؤٹ کرنے سے روکتا ہے کہ آپ اپنے ووٹنگ میں سے اللہ جل شانہ کو آؤٹ نہیں کر سکتے۔ ہیومن سسٹم ایوالو ہوتے رہتے ہیں، اس میں چینجز آتی رہتی ہیں، اللہ جل شانہ کا گائیڈنس، ڈائریکشن جو ہے وہ انسانوں کے ساتھ ڈائریکٹلی ہے۔ ہماری یہ آج کی ڈسکشن جو ہے یہ ریڈیکلائزیشن نہیں ہے، پولرائزیشن نہیں ہے، بلکہ انٹلیکچوئل گراؤنڈنگ کے لیے ہے۔ اسلام یوتھ کو ریبیل نہیں کرتا، بلائنڈ فالوور نہیں ہے، بلکہ رسپانسیبل تھنکر بناتا ہے کہ آپ اپنا دماغ استعمال کر کے اللہ جل شانہ کے اس سارے نظام کے اندر اپنی عقل کے گوڑوں کو دوڑاتے ہوئے ان چیزوں کو اچھے طریقے سے سمجھ سکیں کہ واٹ از دا رائٹ اینڈ واٹ از دا رانگ۔
अल्लाह ने जो दिमाग हमें दिया है उसको इस्तेमाल करते हुए अपनी सारी सलाहियतों को, आप जिस जगह पर भी बैठे हैं वहां पर अल्लाह के हुक्मों को मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताबे करके आप अगर देखेंगे तो आपकी साइंस आज नहीं तो कल ये प्रूव कर देगी कि मेरा मेरा रब जो है वो बिल्कुल सही कह रहा था। मेरे मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक तरीका जो है वो बिल्कुल सही था। हमारी जो इस वक्त की लिबरल डेमोक्रेसी है ये कल भी गलत साबित हो चुकी है और आज भी गलत साबित हो रही है। तो मेरी आपसे बड़ी दर्दमंदाना दरख्वास्त है कि आंखों पर बंधी हुई इस गफलत की पट्टी को उतारिए, अल्लाह जल्ल शानू के ज़ात अली को पहचान लीजिए। आज नहीं तो कल हम सब एक ना एक दिन जो है वो मौत के तख्ते पर जाने वाले हैं और अल्लाह जल्ल शानू के सामने हम पेश होने वाले हैं। दुआ है अल्लाह जल्ल शानू हमें कुरान और हदीस के मुताबिक इस सारे निज़ाम को समझने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह हमें हमारे शोबों के अंदर अपने दीन की मेहनत के लिए इस्तेमाल फरमाए। जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मदन मा हुवा अहलुहु।